गवर्नमेंट में कोई भी ऐसी बात होती है तो आप लोगों को जवाब देना पड़ता है। इसका जवाब क्या होगा? ऑप्टिक्स की आपको खबर है, वो तो अब आने से पहले ही मशीनरी जो है वो क्वेश्चनेबल हो गई ना। तो ये क्या मामला क्या है? कौन ऑडियो लीक्स कर रहा है? वजीर आजम हाउस के अंदर भी बातचीत सेफ नहीं है, अब सारी दुनिया को पता है कि अंदर क्या बात हो रही है। ऑडियो लीक्स का इशू है पूरे मुल्क में, ये ऑडियो तो बहुत सारी लीक हो रही हैं। यहाँ पर तो 5-5 कैरेट वो अंगूठियों की भी होती रही हैं। इसकी वजाहत तो मरियम साहिबा के जो तर्जमान है बेहतर बताएंगे, वो मौक़िफ़ दे सकते हैं कि वो आया कोई हैकर्स ने किया है, आया ये ऑडियो सही है भी या नहीं है। एक और लीक्स भी पकड़ी गई हैं जिसमें के 4 पाकिस्तान के बड़े ज़ीरक और सीनियर सियासतदान हैं, वो आप लोगों के इस्तीफों के हवाले से बात कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ ऐसे करना, फिर लीडरशिप को दे देंगे, फिर ऐसे करेंगे, फिर वैसे, यानी कि कोई प्रोसीजर एंड प्रोटोकॉल फॉलो करने की बात नहीं कर रहा। वो तो अगले टर्म की तैयारी कर रहे हैं, तो सारा का सारा मलबा तो इन पे जाके रहा है। तो इन योर व्यू हु कुड बी बिहाइंड दिस? अली गौहर बलोच साहब की बात तो ठीक है कि ये तो कौमी सलामती का सवाल है, और पहला सवाल बिल्कुल इस पे ये उठता है कि इतने हसास नौयत की जगह के ऊपर ना सिर्फ ये ऑडियो लीक्स हुई है बल्कि ऑडियो रिकॉर्ड कौन कर रहा है? ना कभी कोई कमीशन बना, ना तहकीक हुई है, ना इसका पता चलेगा। वजीर आजम हाउस ने एक्सेप्ट कर लिया है कि ये लीक्स हुई हैं, बता दिया गया है। तहरीक इंसाफ कह रही थी कि ये इलेक्शन कमीशन जो है डिक्टेशन लेता है, नई ऑडियो के मुताबिक ये साबित हो गया है। तो किस बेसिस पर अवाम इस इलेक्शन कमीशन की ऑटोनमस बॉडी होने पर ट्रस्ट कर सकती है? ये कौन है जो ये टेलीफोन कॉल रिकॉर्ड करते हैं और क्यों करते हैं, किन मकासद के लिए करते हैं? इसका रास्ता रोकने के लिए एक मुअस्सर, मजबूत, ताकतवर कमीशन तश्कील जाना चाहिए। अब ये जो इलेक्शन कमीशन के हवाले से तहरीक इंसाफ बात कर रही थी, इस ऑडियो से आपको मजीद डैमेज हुआ है। ये गठजोड़ करके ये बातें करने हैं प्लानिंग से, ये मुझे समझ में नहीं। एक तरफ आईन और कानून की बातें करते हैं, दूसरी तरफ ये कहते हैं इनको रोको, ये करो। हर बात में आपको नवाज शरीफ साहब से मशावरत की क्या जरूरत है? नवाज शरीफ हमारे कायद हैं। नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के 3 बार वजीर आजम रह चुके हैं। नवाज शरीफ साहब वो लीडर हैं जिन्होंने अरबों डॉलर की ऑफर ठुकरा कर पाकिस्तान के लिए एटमी धमाके करवाए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जास्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। खान साहब ने तो कह दिया कि जब वो कॉल देंगे तो वो फाइनल कॉल होगी और उस कॉल पर निकलना होगा अवाम को। इलेक्शंस के अलावा अब कोई ऑप्शन नहीं। लेकिन उसके अलावा पाकिस्तान में इस वक्त सियासत उरूज की हो रही है। लेकिन एक बात समझ से बालातर है कि आखिर सियासत का मरकज कहाँ है? सियासत का मरकज इस्लामाबाद है या सियासत का मरकज इस वक्त लंदन बना हुआ है? क्योंकि हर फैसला तकरीबन लंदन से ही हो रहा है। क्या पीडीएम के बाकी जो इत्तेहादी हैं, क्या वो इस बात से इत्तेफाक करते हैं? क्या वो इस बात से खुश हैं? और फिर दूसरा सवाल भी ये है कि क्या वजीर आजम इस वक्त के शहबाज शरीफ भी इस बात से खुश हैं कि उनकी अपनी शायद कोई साख या कोई से नहीं है, उनको हर चीज़ की डिक्टेशन, हर चीज़ का फैसला, हर चीज़ की बात, चाहे वो किसी से भी रिलेटेड बात हो, किसी मामले से भी रिलेटेड बात हो, उसका पहले ओके उन्हें नवाज शरीफ से लेना पड़ता है। तो फिर ऐसे करते हैं कि उन्हीं को वापस ले आते हैं। वैसे भी सुना है कि वो आ रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि वो खुद नहीं आ सकते, यानी कि नाअहल हैं और आने के बाद शायद गिरफ्तार भी हो जाएं, इसलिए उन्होंने अपने खास इसहाक डार साहब को वापस भेजने का इरादा कर लिया है। तो खबरें यूँ आ रही हैं कि इसहाक डार साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ ही पाकिस्तान वापस आ जाएंगे और उसके बाद आते ही वो हल्फ भी ले लेंगे। तो उनके पास 2 ओहदे होंगे, यानी कि एक तो ऑफिशियल फाइनेंस मिनिस्टर, क्योंकि बकौल इस हुकूमत के उनके अपने फाइनेंस मिनिस्टर मिफ्ता इस्माइल बुरी तरह नाकाम और फेल हो चुके हैं। ये मैं नहीं कह रही, ये मरियम नवाज कह रही हैं, और वो भी उस ऑडियो में जो लीक हुई, बकौल उनके उस ऑडियो में वो ये कह रही है कि ये देखे ना, ये मिफ्ता क्या कर रहा है, ये कहता कुछ है, ये करता कुछ है, और अजीब अजीब बयान आके टेलीविजन पे देता है और हमको फेस करना पड़ता है, ये नाकाम हो चुका है। काश इसहाक डार अंकल आ जाते, और हुआ भी ऐसे ही। आगे से शहबाज शरीफ साहब एज वजीर आजम फरमा रहे हैं, हाँ डार साहब आ जाते तो वो मामलात को संभाल देते। तो यानी कि उनका जो दूसरा ओहदा होगा वो होगा डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की ईयर्स एंड आईज इस वक्त
ऐवान इक़्तिदार के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। आखिर शहबाज शरीफ कितनी दफ़ा जाएंगे वहाँ से अप्रूवल्स लेने? आगे पाकिस्तान के लिए बड़े गंभीर और संजीदा मामलात हैं, जिसमें कि एक बहुत बड़ा मामला आने वाले नए चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की सिलेक्शन है, जिस पर आपको पता है कि ऑलरेडी मामलात सियासत के तरफ जा चुके हैं और बयानातबाजी का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। मेरे 3 इंपॉर्टेंट गेस्ट हैं, उनका मैं तारुफ करा देती हूँ। इस सेगमेंट में उनसे गुफ्तगू करेंगे। ये ऑडियो लीक्स कौन कर रहा है? कौन चाहता है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत मजीद नाकाम हो जाए? एक तो वो खुद नाकाम हो रहे हैं गुड गवर्नेंस के नाम पर, और उसके साथ साथ उनको और नाकामियां मिल रही हैं जब ऐसी ऑडियो लीक्स मंजर आम पर आएंगी। 3 गेस्ट हैं, उनका मैं आपको इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ, उनको वेलकम कर लेते हैं। और मैं चाहूँगी कि एक दफ़ा वो भी सुन लें। वैसे सुन तो पूरी दुनिया नहीं लिया है, लेकिन वो भी एक दफ़ा सुन लें ताकि पता चले कि आखिर हो क्या रहा है। हसन खावर साहब हैं, तहरीक इंसाफ के, हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आप फॉर्मर स्पोक्स पर्सन भी रह चुके हैं, पंजाब के सीनियर मेंबर हैं उनके। हाफिज़ हमदुल्ला साहब मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी के एक बहुत ही सीनियर रुकन हैं, और उसके साथ साथ अली गौहर बलोच साहब, PMLN से आपका ताल्लुक़ है, बहुत बहुत शुक्रिया। सबको सलाम, वेलकम। ज़रा चला दें भाई, पहले ऑडियो सुन लेते हैं कि मरीम साहिबा और उनकी ख्वाहिशात, और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब को उनके जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो क्या कह रहे हैं, वो क्या समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ऑप्टिक्स इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इट्स ऑल अबाउट ऑप्टिक्स। वैसे दामाद भी किसी हल्के ख़ानदान से ताल्लुक़ नहीं रखते, अब बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाएगी, इसीलिए खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। पता तो होगा ही सबको कि दामाद आखिर किसके बेटे हैं और वो वालिद किस ओहदे पे रह चुके हैं। फिर उनका भारत से मशीनरी मंगवाना ज़रा ऑप्टिक्स के लिए समझ नहीं आती बात। यहाँ आलू प्याज टमाटर के लिए आवाम रुल गई है और इन्हें मशीनरी की ऑप्टिक्स की पड़ी हुई है। हसन खावर साहब, हाफिज़ हमदुल्ला और अली गौर साहब, आपकी तरफ आती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच एंड वेलकम टू द शो। मैं सबसे पहले अली गौहर साहब, क्योंकि आप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के एक मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली भी हैं, ऑब्वियसली गवर्नमेंट में कोई भी ऐसी बात होती है तो आप लोगों को जवाब देना पड़ता है। इसका जवाब क्या होगा? ठीक है, मैं मानती हूँ बहुत गलत बात है, ऑडियो लीक्स हुई, नहीं होनी चाहिए थी, इट इज़ टोटली अनकॉल्ड फॉर, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, लेकिन अब तो हो गई ना। अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि आप वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि जी ऑप्टिक्स बहुत बुरे होंगे, ECC काबीना से आपको इसकी, जी सॉरी कौन बोल रहा है? कौन? जी। तो अली गौहर साहब, ऑप्टिक्स की आपको खबर है, वो तो अब आने से पहले ही मशीनरी जो है वो क्वेश्चनेबल हो गई ना। तो ये क्या मामला क्या है? कौन ऑडियो लीक्स कर रहा है? वजीर आजम हाउस के अंदर भी बातचीत सेफ नहीं है, अब सारी दुनिया को पता है कि अंदर क्या बात हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैंने खान साहब की बात सुनी और आपने भी इंट्रो में बहुत कुछ कहा, लेकिन मेरा गुजारिश करने का मकसद ये है, बहरहाल ऑडियो लीक्स का इशू है पूरे मुल्क में, ये ऑडियो तो बहुत सारी लीक हो रही हैं और वो आपको पता है यहाँ पर तो 5-5 कैरेट वो अंगूठियों की भी होती रही हैं। लेकिन ये तो खैर इसकी वजाहत तो मरियम साहिबा के जो तर्जमान है, अभी लीक जो हुई है बकौल सो कॉल्ड जो उनके नाम से मंसूब है जी, कि उनका जिक्र हो रहा है या कि ये प्राइम मिनिस्टर उसकी को गुफ्तगू है, तो इसका तो जाहिर है कि वो उनके तर्जमान बेहतर बताएंगे, वो मौक़िफ़ दे सकते हैं कि वो आया कोई हैकर्स ने किया है, आया ये ऑडियो सही है भी या नहीं है। लेकिन गुजारिश करने का मकसद ये है कि यहाँ पर तो 5-5 कैरेट वाली भी लीक होती रही हैं, उसको तो इमरान खान ने आकर स्टेज पे नहीं तस्लीम किया कि वो जो गोगी फरागोगी के जरिए मंगवाना चाह रहे थे, मतलब है कि 5-5 कैरेट की अंगूठियां, और वो कहाँ से आती, वो सिर्फ 5 कैरेट की अंगूठियां लीक हुई थी, उनके पीछे और भी बहुत सारी स्टोरीज थी, उनके पीछे करोड़ों अरबों की दास्तानें जो पैसा हासिल करके यहाँ पर सरकारी मुलाजमीन की जो है वो पोस्टिंग की जाती थी, यहाँ पर ट्रांसफर की जाती थी। खान साहब ने उसका भी तकरीर में अगर मुनासिब समझते तो जिक्र फरमा देते, उस ऑडियो के बारे में भी फरमा देते। मकसद ये है कि हाँ, कोई भी गुफ्तगू हो रही है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब का सबको पता है कि वो मेरिट्स पर काम करते हैं। बाकी कोई इम्पोर्ट्स की बात हो रही थी, अगर हो भी रही है, फर्ज करे कि अगर ये ऑडियो सही है तो कोई किसी ने इम्पोर्ट कर तो नहीं लिया,
किसी टॉपिक पर भी बात हो सकती है, लेकिन ये ऑडियो लीक्स का जो मैटर है, ये मतलब है कि हमारे मुल्क में एक रवायत ठीक नहीं है, लेकिन ये सिलसिला चल रहा है, जहाँ से भी होती हैं वो सबको पता है जहाँ से होती हैं और क्यों होती हैं, ये भी कहाँ से होती है। मुझे ये बताएं, आपका पेज तो अभी तक फटा नहीं है ना, जुड़ा हुआ है, तो फिर क्यों हो रही है ये ऑडियो लीक? ये तो एक तरह से इनडायरेक्ट इल्जाम है, ये तो हैकर्स कर सकते हैं। मतलब है, आपको लगता है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज कर रही हैं पाकिस्तान की? आपने कहा ना कहाँ से लीक होती हैं, हमें तो नहीं पता कहाँ से लीक होती हैं, आप बताएं। नहीं, आपको एज अ एंकर और साथी बड़ा पता है, लेकिन सर आप ठीक कह रहे हैं, मुझे पता है अली गौहर साहब, आई कम्प्लीटली एग्री विद यू, मुझे पता है कि ये मामलात होते हैं, इससे पहले भी एजेंसीज पे इल्जाम लगते रहे, लेकिन वो क्यों करेंगे? लेट्स बाई एंड लार्ज, और आप देखें कि इत्तेफाक भी ऐसा है कि ये हमेशा सियासतदानों की होती है, ठीक है, तो ये बाई एंड लार्ज इसमें हैकर्स भी हो सकते हैं, लिहाजा तमाम लोगों को अपनी गुफ्तगू जो है वो मोहतात करनी चाहिए। और लेकिन ये प्रैक्टिस ठीक नहीं है। इस पर तो आपको पता है कि जस्टिस काजी फायद ईसा साहब ने भी तफजात, कई जजेस ने अपने तफजात का इजहार किया कि उनकी ऑडियोज जो है वो रिकॉर्डिंग होती रही हैं और वो लीक होती रही हैं। अच्छा सर, मैं आपसे बिल्कुल एग्री करती हूँ, लेकिन आप मुझे ये बताएं कि अगर आप इस चीज ट्रेंड को चेंज करना चाहते तो वो शमीम साहब की ऑडियो और उसके बाद वो जज साहब ने अपना अहदनामा भी वापस कर लिया, तो आप इसको फुल स्टॉप लगा देते ना। आप ये ऑडियोज का सिलसिला तो जारी रहेगा, लेकिन इससे कौन डैमेज हो रहा है? डैमेज तो आपकी हुकूमत हो रही है। नहीं, देखें, बात ये है कि पहली बात तो ये है कि इसकी तहकीकात करवानी चाहिए कि ये ऑडियो अगर लीक वाकई हुई है तो कहाँ से हुई है और इसको करने वाले कौन है, इस पर इंक्वायरी होनी चाहिए। और जो भी कंसर्न लोग हैं जो इस किस्म के अगर प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू जो है वो लीक होती है तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करके उन लोगों के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, जो लोग भी ये करते हैं। और इसमें यहाँ पर तो मुल्क की सलामती इश्यूज डिस्कस हो रहे होते हैं, यहाँ पर तो बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग्स जो हैं वो चल रही होती हैं, अगर उनकी रिकॉर्डिंग की जाए तो वो तो हमारी मुल्क की सलामती के लिए खतरा बन जाएंगी चीजें। तो मैं जिसने भी किया ठीक है, इस पे फुल स्टॉप ले, जिसने भी किया एज ए टेस्टर किया। हसन खावर साहब ये कह रहे हैं ऑडियो लीक्स के हवाले से, चलें अब जाहिर है ये सिलसिला ये निकल चला है, एक और लीक्स भी पकड़ी गई हैं जिसमें कि 4 पाकिस्तान के बड़े ज़ीरक और सीनियर सियासतदान हैं, वो आप लोगों के इस्तीफों के हवाले से बात कर रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ ऐसे करना, फिर लीडरशिप को दे देंगे, फिर ऐसे करेंगे, फिर वैसे, यानी कि कोई प्रोसीजर एंड प्रोटोकॉल फॉलो करने की बात नहीं कर रहा, बल्कि आगे से वो पूछ भी रहे हैं ख्वाजा आसिफ के जी फिर क्या होगा अगर वो नहीं आएंगे या नहीं देंगे। सो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आई मीन इन योर व्यू who could possibly be doing this, because देखें this is only damaging let's say शहबाज शरीफ एंड हिज गवर्नमेंट, बाकी तो सारे अपना अपना किनारा पकड़ के बैठे हुए हैं ना, जिन्होंने भी रिजीम चेंज का या हुकूमत गिराने का मशवरा दिया या जो भी किया, तो वो तो अगले टर्म की तैयारी कर रहे हैं, तो सारा का सारा मलबा तो इन पे जाके रहा है। तो इन योर व्यू हु कुड बी बिहाइंड दिस? अच्छा जैस्मीन, बिल्कुल आपने बड़ा सही सवाल उठाया है। और देखिए अली गौहर बलोच साहब की बात तो ठीक है कि ये तो कौमी सलामती का सवाल है, और पहला सवाल बिल्कुल इस पर ये उठता है कि इतने हसास नौयत की जगह के ऊपर ना सिर्फ ये ऑडियो लीक्स हुई हैं, बल्कि ऑडियो रिकॉर्ड कौन कर रहा है, कौन इन जगहों को बक कर रहा है। और अब जाहिर है कि ये जो माजी को अगर देखें तो इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि हमारी जो सिविल और दूसरी एजेंसियाँ हैं उनके पास ये एक्सेस होती है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि उनके पास ये इख्तियार है। लेकिन क्या ये उन एजेंसियों ने किया है, ये उनको भी नहीं पता किसने किया है। इसके ऊपर तो एक आला तहकीकाती कमीशन बैठना चाहिए, क्योंकि ये तो मुल्क को उन्होंने बनाना रिपब्लिक बना दिया है कि ये पता नहीं वहाँ पे क्या क्या बातें। और आप वो देखेंगे वो चीज़ें डार्क वेब के ऊपर पड़ी हैं, फॉर सेल हैं। पाकिस्तान की जो टॉप डिसीजन मेकिंग जहाँ पे हो रही है और जिस तरह हो रही है वो पूरी दुनिया में फॉर सेल है, पूरी दुनिया में मुल्क का तमाशा बन रहा है और हमारी कौमी सलामती से खेला जा रहा है। मेरे ख्याल में तो इस पर एक आला तहकीकाती कमीशन बनना चाहिए, उसमें हमारी एजेंसियों के लोग भी होने चाहिए और जज भी हो सकते हैं, लेकिन ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। लेकिन कतई नज़र इससे कि इस मसले का हल हमने ढूंढना है, इन ऑडियो लीक से जो चीज़ें आई हैं बाहर उनका जवाब तो देना पड़ेगा, और अभी तो ये चीज़ें निकलनी शुरू हुई हैं। और आप ये देखें कि आपने अभी जो बात की इस्तीफों के हवाले से, आपने देखा है कि राना सनाउल्लाह कैसे हदायत कर रहे हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, तो आप मुझे ये बताएं कि जो हम पहले दिन से बात कर रहे हैं वो सच नहीं निकल आई? क्या हुकूमती वजीर जो है वो इलेक्शन कमिश्नर को हदायत दे सकते हैं? क्या ये हम समझ सकते हैं कि ये इस वक्त जो है ये लेवल प्लेइंग फील्ड है?
تو پھر ہم کس کے پاس جا کر جو ہے ہم یہ الیکشن کی بات کریں کہ اس ملک میں الیکشن کرائیں؟ اور جو ہو رہا ہے دیکھیں، ایکشن اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. جو ہمارے ساتھ پہلے پنجاب اسمبلی کے کیس میں ہوا، استعفوں کے معاملات پہ ہوا ہے، وہ ہر ایک کو نظر آ رہا ہے نا، اس میں کوئی ٹھگی چھپی بات تو نہیں ہے. اب اگر کسی کے ذہن میں کوئی شک رہ گیا تھا وہ یہ آ گیا. دوسری بات یہ کہنا نہیں حسان صاحب ایک بات بتائیے کہ یہ ایک میں پوچھ سر ویل کم ٹو دیٹ، یہ بٹ دس از اے ویری ویلڈ پوائنٹ. مجھے بتائیں کہ اس آڈیو لیک کے بعد یہ الیکشن کمشنر کیسے رہ سکتا ہے؟ آئی مین لائک شوڈ ہی کم فارورڈ اینڈ گیو ہز ریزگنیشن؟ بالکل. دیکھیں آپ یہ کہہ رہی ہیں، یہ سوال تو ہم برسوں سے پوچھتے رہے ہیں، لیکن اب تو چلے ہو گیا نا، اب تو ایک چیز پروف ہو گئی کہ بھائی آپ ڈکٹیشن لے رہے ہیں. جواز نہیں رہتا، کوئی جواز نہیں رہتا. اس کے بعد 1 گھنٹہ بھی الیکشن کمشنر کے پاس ٹھہرنے کا کوئی جواز نہیں رہتا. دنیا کے آگے تماشا بن گیا ہے، سب کو ہم دکھا رہے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت کے نام پہ کیا ہو رہا ہے. کسی قسم کا کوئی جواز نہیں رہتا. دوسری طرف میں ایک بات اور جو کرنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو یہ بات کی کہ جی امپورٹ کی بات کی ہے، ابھی امپورٹ ہوئی تو نہیں، پتہ نہیں امپورٹ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، لیکن آپ ذرا دیکھیں کہ ان لوگوں کا دھیان کدھر ہے اس وقت. مطلب پورے ملک میں 50 سالہ مہنگائی کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے، قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. دیکھیں یہ اب صرف یہ بات نہیں رہ گئی ہے کہ یہ کوئی سیاسی الزام تراشی ہے. آپ ملک کا تو حال دیکھیں، کیا ملک ایسے چل سکتا ہے؟ اور اب جو وہ سائنسدان کو لا رہے ہیں، یہ وہ شخص کو لا کے وزیر خزانہ بنانے لگے ہیں. یہ ذرا سن لیں، جنہوں نے حدیبیہ پیپر مل کے اندر یہ گواہی دی تھی کہ شریف خاندان منی لانڈر کرتا ہے، اس شخص کو بلا کے آپ اپنا خزانہ دبانے لگے ہیں. یعنی ملک جو ہے بدترین کرائسس کا شکار ہے، اور آپ جو اس کے لیے موسٹ اناپروپریٹ پرسن ہے، جس کو جو قانون کو بھی مطلوب تھا. میں تو اس نتیجے پر پہنچ چکی ہوں حسان صاحب، موونگ آن ٹو حافظ حمداللہ صاحب، ہی از بین ویٹنگ فار کوائٹ اے بٹ. میں اس نتیجے پر پہنچ چکی ہوں کہ مجھے یہ بالکل رائٹنگ آن دا وال نظر آ رہی ہے کہ ایک مخصوص گروپ ہے جو چاہتا ہے کہ پتہ نہیں پی ڈی ایم کی ناکامی چاہتا ہے یا نہیں چاہتا، وہ تو ارریلیونٹ بات ہو گئی ہے، لیکن شہباز شریف ناکام ہو ایز اے وزیر اعظم، کیا اگلی دفعہ چیف منسٹر بھی الیکٹ نہ ہو پائیں، یہی کوشش ہے. اور وہ کوشش کس کی ہو سکتی ہے، کون کر سکتا ہے، کس کا فائدہ کس کا نقصان ہے، یہ میں پی ایم ایل این کی لیڈرشپ پہ چھوڑ دیتی ہوں. آئی تھنک دے آر پریٹی سینسیبل کہ ان کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ کس کا فائدہ اور کس کا نقصان ہے. حافظ حمداللہ صاحب، مولانا صاحب نے بہت بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا، تھینک یو ویری مچ. مولانا صاحب نے کہا اس کی سیریس ایلیگیشنز ہیں اور اس کی جانچ پڑتال ہونی چاہیے. کون کرے گا جانچ پڑتال؟ مطلب کس کی جانچ پڑتال پہ اعتبار ہے؟ کسی کو ایک دوسرے پہ اعتبار ہی نہیں ہے تو جانچ پڑتال کون کرے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جسمیل بھی بہت شکریہ، تھینک یو. آپ نے جو مولانا صاحب کا حوالہ دیا جانچ پڑتال کی، اسی پرائم منسٹر ہاؤس کی آڈیو کے حوالے سے آپ سوال پوچھ رہی ہیں؟ جی انہوں نے کہا نا کہ بہت غلط بات ہے کہ آڈیو لیکس ہو رہی ہیں اور وزیر اعظم ہاؤس تک بھی سیف نہیں ہے. میرے خیال میں اس میں تو کسی کا بھی کوئی اختلاف نہیں ہے کہ آپ وزیر اعظم ہاؤس جیسے حساس ہاؤس کا آڈیو ان کا لیک کرتے ہیں یا لیک کیا جاتا ہے، اور وزیر اعظم ہاؤس میں وہاں کوئی چائے خانہ نہیں ہے کہ لوگ بیٹھے ہیں اور وہاں عام گپ شپ لگاتے ہیں. وہ ریاست کی ایک علامت ہے، جیسی پارلیمنٹ ریاست کی ایک علامت ہے، تو ایوان صدر جیسے علامت ہے، تو پرائم منسٹر ہاؤس بھی ریاست کی ایک علامت اور پہچان ہے. اور پرائم منسٹر ہاؤس میں فیصلے ہوتے ہیں، آپ کے ملک کی اندرونی داخلی مسائل زیر بحث لائے جاتے ہیں، معاشی مسائل زیر بحث لائے جاتے ہیں، سیکورٹی کی مسائل ہے، خارجہ امور سے متعلقہ مسائل ہے، اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں. مختلف دنیا کے ممالک ہے، ملک کے اندر ایسے گروہ ہے، ایسے عناصر ہے جو آپ کے ریاست کے لیے رٹ ہے، اور دنیا کے بہت سے ایسے ممالک ہے آپ کے پڑوس میں بھی اور دنیا میں بھی کہ وہ آپ کے ریاست کے پیچھے پڑیں، آپ کو مستحکم نہیں ہونے دیتا، جس میں اسرائیل دنیا میں سر فہرست ہے اور آپ کے پڑوس میں ہندوستان ہے. تو اس قسم کی چیزیں فیصلے ہوتی ہیں وہاں. تو اگر آپ کا آڈیو، آپ کی آواز، آپ کی سیکریسی آؤٹ ہو جاتی ہے، آپ مجھے بتائیے یہ ریاست کی سالمیت کے لیے خطرے کی گھنٹی نہیں ہے. اور یہ پہلی بار نہیں ہے، یہ بار بار ہوتا رہا ہے. یہ بے نظیر کے زمانے میں بھی یہی ہوتا رہا، نواز شریف کے زمانے میں بھی یہی ہوتا رہا، پھر گیلانی صاحب، راجہ پرویز اشرف، پھر
आगे यानी आज तक ये एक तसलसल के साथ। अब सवाल ये है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर है, उनकी ऑडियो लीक हो जाती है, सेक्रेसी जो आपस में वो मुशावरत करते हैं, बिल्कुल करेंगे अपने पार्टी के साथ, दिगर इत्तेहादियों के साथ, लेकिन कौन कर रहा है ये? कौन कर रहा है? रसाई किसकी मुमकिन है? सर ये तो आप बताएंगे ना, ये तो सवाल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि कौन कर रहा है। हाफिज हमदुल्ला साहब, एक छोटा सा वक्फा लेना चाहती हूँ मैं, अपडेट्स हैं उसके बाद सर मैं गुफ्तगू आप ही के पास वापस लेकर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। हाफिज हमदुल्ला साहब, गुफ्तगू आप ही से शुरू करूंगी क्योंकि आप बात कर रहे थे। मेरा सिर्फ छोटा सा मौक़िफ़ सुन ले, तहकीक भी हो जाएगी, ये भी हो जाएगा, वो भी हो जाएगा, ना भी हो जाएगा, ना कभी कोई कमीशन बना, ना तहकीक हुई है, ना इसका पता चलेगा। वज़ीर आज़म हाउस ने एक्सेप्ट कर लिया है कि ये लीक्स हुई हैं, बता दिया गया है, और लीक्स होना कोई अच्छी बात नहीं है। लेकिन अब मेरा दूसरा आपसे ये सवाल है, इसका मुझे टू द पॉइंट जवाब दे दें। तहरीके इंसाफ कह रही थी कि ये इलेक्शन कमीशन जो है डिक्टेशन लेता है, अब नई ऑडियो के मुताबिक ये साबित हो गया है, तो किस बेसिस पर अवाम इस इलेक्शन कमीशन की ऑटोनमस बॉडी होने पर ट्रस्ट कर सकती है? कैसे, क्यों करेगी वो? देखिए जैस्मीन बीबी, बात यह है, मैं वो पूरी बात पूरी कर लूँ जो वक्फे से पहले मैं जो बात कर रहा था। मैंने कहा ये कौन है जो ये फ़ोन कॉल रिकॉर्ड करते हैं और क्यों करते हैं और किन मकासद के लिए करते हैं। लिहाजा इसका रास्ता रोकने के लिए, सद्जवाब के लिए, जैसे कि आपने कहा, एक मुअस्सर मजबूत ताकतवर कमीशन तश्कील जाना चाहिए और ये तहकीक करे बग़ैर किसी इम्तियाज़ के, बग़ैर किसी फ़र्क के। सर नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। हाफिज हमदुल्ला साहब वो बात करें ना, वो बात करें जो मुल्क में हो भी सके। मैं देखें ना, मैं बात करूँगा, बाकी हो सकता है नहीं हो सकता है, ये तो बात की बात है। बाकायदा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की निगरानी में हो, या कम से कम मैं एक देता हूँ, जस्टिस काजी फैज़ इसा की सरबराही में एक रुकनी कमीशन तश्कील दी जाए, फिर मैं देखता हूँ कि उसका रिज़ल्ट निकलता है या नहीं निकलता है। काजी फैज़ इसा की उस पर मुश्तमिल एक रुकनी कमीशन तश्कील दिया जाए। ठीक है, एक बात। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक आपने इलेक्शन कमीशन की बात की, देखिए जो वीडियो लीक हुआ है इलेक्शन कमीशन का या ऑडियो है, मुझे पता नहीं है, मैंने सुना है कि उसमें क्या है और किसके साथ बात हो रही है। लेकिन जहाँ तक इलेक्शन कमीशन की बात है, अगर आप इमरान खान की बात करते हैं, जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे, यही चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, यही मेंबर्स थे, जब सीनेट की कायमा कमेटी का इजलास इंतखाबी इस्लाहात के बारे में, जिसमें AVM वगैरह शामिल थी और ओवरसीज़ की वोटिंग, उन्होंने 37 एतराज़ात उठाए, उसमें 14 एतराज़ात का ताल्लुक़ आइन और कानून से था, बाकी का अखलाकियात से था। तो उन्होंने कहा कि ये नहीं हो सकता। उसी मीटिंग में सीनेट की कायमा कमेटी में पार्लियामेंट के अंदर, सर हम टू द पॉइंट बात कर लें, हाफिज और आज़म स्वाति, हाफिज हमदुल्ला साहब, मैं तो आ रहा हूँ, आप मुझे मौका दे। आप सर मैं आपको मौका तो दे रही हूँ, लेकिन फिर 15 मिनट में उन्होंने इलेक्शन कमीशन को उन्होंने इलेक्शन कमीशन को गालियाँ दी, आग जलाने की बात की। आज तक वो गालियाँ पड़ रही है इलेक्शन घटिया आदमी तक। लिहाजा इमरान खान का जब हुकूमत में था भी इलेक्शन कमीशन पर एतमाद नहीं था, आज भी उनका इलेक्शन कमीशन पर एतमाद नहीं है। उनको तो किसी पर भी एतमाद नहीं है। अली गौहर साहब मुझे खाली ये बता दीजिएगा, एतमाद नहीं है, आदलिया पर भी एतमाद नहीं है, इलेक्शन कमीशन पर भी एतमाद नहीं है, किसी पर भी एतमाद नहीं है। उनको अगर एतमाद है तो अपने आप पर एतमाद है। ठीक है, लिहाजा इसका इलाज हमारे पास नहीं है। इसका इलाज आपके पास नहीं है, ठीक है। इसका इलाज किसके पास है? ये वो मतलब है अपनी पार्टी का मौक़िफ़ तो वो खुद ही देंगे, लेकिन उनको क्यों एतबार नहीं है, सवाल ये पैदा होता है। अली गौहर साहब मुझे ये बताएं, अब ये जो इलेक्शन कमीशन के हवाले से तहरीक इंसाफ बात कर रही थी, इस ऑडियो से आपको मजीद डैमेज हुआ है? ये गठजोड़ करके ये बातें करने हैं प्लानिंग से, ये मुझे समझ में नहीं है। एक तरफ आईन और कानून की बातें करते हैं, दूसरी तरफ ये कहते हैं इनको रोको, ये करो। और मुझे एक और भी बात अभी बता दें, हर बात में आपको नवाज शरीफ साहब से मशावरत की क्या जरूरत है? क्या ये पार्लियामेंट, क्या ये प्राइम मिनिस्टर, क्या ये आपके वफाकी वजीर, ये सारे के सारे बस एक शख्स, एक फैमिली की मोहताजी है, उसके बावजूद आपका अपना कोई से नहीं है क्या? देखें, बात ये है जैस्मीन साहब, आपके सवाल की मुझे इंतहाई रिस्पेक्ट है जी, लेकिन आप
آپ اس پر اپنا ایک موقف رکھتی ہیں اور ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کے ناطے میں ایک اپنا موقف رکھتا ہوں. ٹیکن. بات یہ ہے کہ نواز شریف ہمارے قائد ہیں. ٹھیک. نواز شریف صاحب اس ملک کے 3 بار وزیر اعظم رہ چکے ہیں. نواز شریف صاحب وہ لیڈر ہیں جنہوں نے اربوں ڈالر کی آفر ٹھکرا کر پاکستان کے لیے ایٹمی دھماکے کروائے اور اربوں ڈالر کی جو آفر تھی وہ اپنے جوتے کی نوک کے اوپر ٹھکرائیں اور پاکستان کی وقار اور ملکی سلامتی کی سربلندی کے لیے ایک قدم اٹھایا اور اس کی قیمتیں بھی ادا کی. نواز شریف صاحب وہ ہیں جنہوں نے اس ملک میں سی پیک جیسے پروجیکٹ لے کر آئے, جنہوں نے دہشت گردی کے خاتمے میں اہم کردار ادا کیا, جنہوں نے 24 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے چھٹکارا دلوایا. نواز شریف صاحب پر قوم اعتماد کرتی ہے اور نواز شریف صاحب ہماری پارٹی کے لیڈر ہیں. تو سر وہ واپس آ جائیں, بس ختم, سب کہانی یہیں ختم ہو جائے گی, وہ جلدی سے واپس آ جائیں اور سارا اعتماد بحال کر دیں. بالکل نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور واپس آ رہے ہیں. کب؟ اور نواز شریف صاحب ہماری اگلی الیکشن کمپین اور اس ملک کو انشاءاللہ تعالی وہ ایک دفعہ پھر سے آ کر سنبھالیں گے اور اپنی پارٹی کی قیادت. علی گوہر صاحب, یہ ساری باتیں میں نے آپ کی سن لی ہیں, میں آپ کی ان ساری باتوں کی رسپیکٹ کرتی ہوں جیسے آپ نے میرے سوال کی رسپیکٹ کی. میرا صرف سمپل سا جواب یہ دیتے, الیکشن کمشنر سے یہ گفتگو کرنے کے بعد آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ لوگ ان کو آٹونومس باڈی کے طور پہ ایکسیپٹ کریں گے, کیسے کریں گے؟ آپ یہ سوال ضرور کریں, لیکن آپ یہ بھی کریں نا جی کہ وہ لوگ کون تھے جب وہ حکومت میں تھے اور ان کے وزراء لائن میں کھڑے ہو کر الیکشن کمیشن کو گالیاں دیا کرتے تھے. وہ لوگ کون تھے جن کو الیکشن کمیشن نے رنگے ہاتھوں ووٹ چوری کرتے ہوئے ڈسکا کے مقام کے اوپر پکڑا, جس کے اوپر ججمنٹ نہ صرف الیکشن کمیشن کی آئیں بلکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بھی آئیں. ان لوگوں کا بھی محاسبہ ہونا چاہیے جنہوں نے رات کے 12 بجے RTS سسٹم بند کر کے ایک پورے ملک کا مینڈیٹ چوری کیا. تو مقصد یہ ہے کہ یہ ان آڈیوز کو کر کے وہ تو علی گوہر صاحب نے کہا ہے کہ اس کے اوپر کمیشن بنائیں, ان تمام چیزوں کے اوپر کمیشن بنایا سر مجھے لگتا ہے کہ آپ اس ون پیج کو پھاڑنا چاہتے ہیں بلا وجہ جو اب تک جڑا ہوا ہے, اور ایسا نہ ہو کہ یہ سارا معاملات ہو جائیں اور اس کے بعد پھر کون کرے گا ان کا؟ چلیں آپ کر لیں, اگر انہوں نے RTS سسٹم بٹھایا, یہ کیا وہ کیا, ملک پہ غلبہ ہو گئے, جو کچھ بھی انہوں نے کیا, تو یہ باتیں کرنے کی حد تک تھوڑی آپ گورنمنٹ میں آپ کریں ان کا احتساب, کل سے آج سے شروع ہو جائیں. احتساب کرنا جیسمین صاحبہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے. جو سو کالڈ دیکھیں نا, خواجہ سعد رفیق کی بیل ہوئی, اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیا ججمنٹ دی کہ نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس کو طاقت کے ٹول کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. نیب ایک ایسا ادارہ ہے جس کو پارٹیاں توڑنے اور بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یہ میرے یا نون لیگ کے الزامات نہیں ہیں, یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک جج کی میں آپ کو سر آپ کے پاس 2/3 ایک سیکنڈ علی گوہر صاحب, ایز اے ممبر آف دا پارلیمنٹیرین آپ کے پاس 2/3 میجورٹی تھی, آپ نے کیوں نہیں ختم کیا؟ ختم کر دیتے اس کو. بھائی دیکھیں, وہ ختم کر دینا ایسی آسان بات تھی, اس کا شاید خاقان عباسی نے بڑا اچھا جواب دیا تھا کہ اگر ہم ختم کر بھی ہم نے تو ایک قانون اسمبلی کی پارلیمان سے پاس کروایا تھا جس میں جب میاں نواز شریف صاحب کو نااہل قرار دیا گیا تھا تو اسمبلی نے ایک بل پاس کیا تھا جس میں یہ تھا کہ وہ اپنی پارٹی کی قیادت کر سکتے ہیں, لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو اڑا دیا تھا. مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں یہی تو ہے, اگر پسند نہ پسند, ہم تو چاہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہونا چاہیے, لاڈلا پن ختم ہونا چاہیے. آپ کی آنکھوں کے سامنے نہیں ہوا, 3 لوگ ہماری پارٹی کے اور یوسف رضا گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے, اور طلال چودھری, نہال ہاشمی, دانیال عزیز, ان کو سزائیں ہوئیں. اب عمران احمد نیازی صاحب کا کیس ہے, وہ بھی آپ دیکھ لیجیے, وہ بھی کیا ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوگا جو ان 4 لوگوں کے ساتھ ہوا تھا؟ سر آپ کے پارٹی کے بھی آپ کے پارٹی کے سربراہ بھی تو کافی لاڈلے تھے نا, 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ملک کے. نہیں تو ان کو سزا ہوئی تو کیا انہوں نے معافی نامے نہیں جمع کرائے تھے نا, ان کی گفتگو پہ ان کو سزا ہوئی. انہوں نے اس سے بڑھ کر معافی نامے جمع کروائے تھے. بس اب سر اس میں میں کیا کہہ سکتی ہوں, اس میں میں کیا کہہ سکتی ہوں, اس میں میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ وقت کبھی ایک جیسا نہیں رہتا. تو کبھی آپ کو دیوار سے لگایا گیا تھا, آج آپ ان کو دیوار سے لگا رہے ہیں. جب تک دیکھیں
عمران احمد نیازی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ جو وہ زبان بولے وہی عدلیہ بولے، جو وہ زبان بولے وہی الیکشن کمیشن بولے، جو وہ زبان بولے وہی نیب بولے. حسان صاحب آپ علی گوہر صاحب کی ان باتوں سے ایگری کرتے ہیں؟ یہ لاڈلا پن اس ملک سے ختم کرنا ہوگا اگر ہم نے اس ملک میں معیشت کو ٹھیک کرنا ہے. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، لاڈلا پن کو کہتے ہیں جی، لاڈلا پن ختم کرنا ہوگا. اب یہ کون ختم کرے گا؟ وہ کس کے لاڈلے ہیں؟ مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہی. نہیں مجھے دیکھیں، میں تو بیسیکلی فیکٹس کی بات کر رہا ہوں نا. دیکھیں یہ تو ان کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے، میں تو فیکٹس کی بات کر رہا ہوں. آڈیو لیکس آئی ہیں، اب یہ لیک ہو گئی ہیں، ہم نے کہہ دیا ان کی تحقیقات ہونی چاہیے. اب اس کے اندر چیف الیکشن کمشنر کے اوپر وہی بات سامنے آئی جو ہم کہہ رہے ہیں. ہم ملک نے الیکشن کی طرف جانا ہے، کیا ایسے شخص کے ہوتے ہوئے الیکشن فیئر اینڈ فری ہو سکتے ہیں؟ کیا کوئی کریڈیبلٹی ایسے الیکشن کی ہوگی؟ ہر شخص مانے گا کہ نہیں ہو سکتی. اس میں تو کوئی کسی قسم کی کنفیوژن نہیں ہے. اب یہ کہنا کہ جی اس وقت ہمارے خیال میں آپ نے یہ کیا تھا، اگر آپ کے خیال میں ہم تو نہیں کہتے ہم نے غلط کیا، اگر آپ کے خیال میں ہم نے غلط کیا تو اس لیے آپ غلط کریں، مطلب یہ کیا لاجک ہے؟ آپ نے جس چیز کی تحقیقات کرنی ہے کریں. یہ کہنا کہ جی اگر فلانا جج ہوں گے تو فیصلہ ہوگا، آپ ان جج کے زیر سربراہی کمیشن بنا دیں اس کی تحقیقات کے لیے، کو منع تو نہیں کر رہا. جہاں سے آپ سمجھتے ہیں کہ ان مسائل کا حل ہوگا آپ اس طرف جائیں، ملک کو تو اس پر مصیبت سے نکالیں. دیکھیں میں آپ کو پھر یہ بتاؤں کہ لوگ اب تنگ آ چکے ہیں سیاسی ڈسکشن سے. آپ ذرا سڑک پہ نکلیں، لوگوں میں غم و غصہ دیکھیں، لوگ بے چین ہیں. سڑک کو چھوڑیں، آپ سیلابوں کی حالت دیکھیں. اگر کوئی کریڈیبل گورنمنٹ ہوتی تو اس وقت پوری دنیا میں یہ پلیج کر رہی ہوتی کہ بھائی قرضے معاف نہیں کرو، ہمارے قرضے فارغ کرو، ختم کرو. پاکستان ہیز گون بیک ایٹ لیسٹ 20-25 years. اور آپ ان کی توجہ دیکھ لیں کس طرف ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اس شخص کو لگا رہے ہیں، ایک تو اس کا اپنا جو ڈارک ریکارڈ ہے اس کو تو چھوڑ دیں، جس نے آپ کے ملک کے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کو ریکارڈ سطح پہ پہنچا دیا، ایکسپورٹرز کو بالکل آپ کی ایکسپورٹ انڈسٹری کو تباہ کر دیا آپ، اور اس کا جو اپنا ٹریک ریکارڈ ہے وہ سب کے سامنے ہے. آپ اس کو بلا رہے ہیں اور ساتھ ہی رپورٹ کارڈ ایشو کر رہے ہیں کہ 4 مہینے ہم نے جھاگ ماری ہے مفتاح اسماعیل کو لگا کے، اس نے غلط کیا ہے. بائی دا وے مفتاح اسماعیل ہیز ریزائنڈ. اب ہم ایک اور شخص کو لا رہے ہیں. مفتاح اسماعیل جی بالکل میں نے بھی پڑھا ہے. یو نو دیٹ رائٹ. وہ تو بٹھا کے میٹنگ میں ریزگنیشن لے لیا نا، اس طرح سے لینا ہی تھا اور کیا کرنا تھا اس کو 4 مہینے. علی گوہر صاحب ویسے آپ کو کیا نام ہے آپ کی پارٹی میں، مطلب ٹھیک ہے میں ڈار صاحب کو آئی مین لائک میں پرسنل ویو پہ بات نہیں کر رہی، لیکن میرا ایک بڑا یہ آنیسٹ سوال ہے، مطلب اتنا سر کھپایا مفتاح اسماعیل نے، کبھی ادھر کبھی ادھر، آئی ایم ایف سے ساری ڈیل ویل کرا دی. آپ کو لگتا ہے ہی از فیلڈ؟ مریم صاحبہ کی آڈیو میں وہ کہہ رہی ہیں کہ مفتاح کیا بولتا رہتا ہے، اس نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا، یہ سب غلط سلط بولتا رہتا ہے ٹی وی پہ آ کے. دیکھیں جاسمین صاحبہ، میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ہماری پارٹی جو ہے ایک جمہوری پارٹی ہے. یہاں پر کوئی وزیر خزانہ ہو، وزیر داخلہ ہو یا کسی بھی منصب پر ہو، وہ پارٹی کے آگے جواب دہ ہے. ٹھیک ہے. یقینی طور پر ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ ایک مطلب شدید بحرانی معاشی کیفیت سے گزر رہا ہے، اور یہ سب کچھ کیا دھرا عمران احمد نیازی صاحب کا ہے، جنہوں نے 4 سال میں کوئی پاکستان میں کوئی بڑا پروجیکٹ تو نہیں کیا، کوئی اچھا کارنامہ تو سرانجام نہیں دیا، لیکن یہ ضرور کیا ہے کہ تاریخ کے سب سے بڑے قرضے لے کر اور بھیانک شرائط پر لے کر، جو کہتے تھے کہ میں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جاؤں گا لیکن خودکشی کر لوں گا، انہوں نے تاریخ کے سب سے بھیانک قرضے اور بھیانک شرائط کے اوپر لیے اور ملک کو اس طرح سے چلایا جس طرح بنی گالا کا گھر ہو. نہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں ڈار صاحب کے علاوہ بس کوئی آپشن نہیں ہے. 22 کروڑ عوام میں اور کوئی پاکستان میں ایلیجیبل نہیں ہے ایکسپٹ اسحاق ڈار ٹو رن دا اکانومی آف دس کنٹری، رائٹ؟ یہی ہو گیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ ڈار صاحب سینیٹر ہیں، ڈار صاحب کو آئین اور قانون اجازت دیتا ہے کہ وہ پاکستان میں آ کر اپنے کیس کو فیس کر کے، اور اگر پارٹی انہیں چاہے تو آئینی اور قانونی طور پر وہ وزیر خزانہ بن سکتے ہیں. اگر پارٹی ان کو ذمہ داری دے گی. میری گزارش سنے نا، یہ ڈار صاحب بھی تھے جنہوں نے 2013 سے لے کر 2018 تک معیشت چلائی تھی، پاکستان کو کامیابی سے ہمکنار کیا تھا. حسان خاور صاحب، حافظ حمداللہ صاحب اور علی گوہر صاحب بہت بہت شکریہ. اپنا خیال سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. انٹرنیشنل میڈیا پر بول چھا گیا، بول بنا حق اور سچ کی آواز. پاکستان میں بول نیوز کو بند کیوں کیا جا رہا ہے؟ انٹرنیشنل میڈیا اور امریکی کونسل آف فارن ریلیشن سمیت ہر پلیٹ فارم پر بول نیوز کے چرچے. بول نیوز کی حق اور سچ کی آواز بند کرنے پر سوالات اٹھائے جانے لگے. سب سے زیادہ ویوز، سب سے زیادہ ریلز اور
सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।